सारिम बर्नी कहाँ से वापस आ रहे थे जब एयरपोर्ट पे गिरफ्तार हुए? अमेरिका से। FIA को किसने कहा गिरफ्तार करो इनको? अमेरिका। तो अमेरिकी हुक्काम क्या हैं? जो वो काम कर रहे थे नेक नीयति से कर रहे थे, उसमें मुमकिन है कि उनको किसी जगह हाथ में 4 पैसे भी आते हो, लेकिन काम नेक नीयति से कर रहे थे। सारिम बर्नी गिरफ्तार हैं, जमानत भी मुस्तरद हो गई। जो तफ्तीश करने वाले हैं वो कह रहे हैं ये झूठ बोल रहे हैं सारिम बर्नी, और सारिम बर्नी साहब जो हैं उनके इस झूठ को साबित करने के लिए हमारे पास हया की जो वालदा है उनका भी बयान मौजूद है। अच्छा, उनकी ये लॉजिक है ना कि जो जुर्म है वो सरजद आपकी सरजमीन पे हुआ तो आप इस पर कार्रवाई करें। सारिम बर्नी साहब के खिलाफ ये शिकायत जो है वो मैं नाम ले देता हूँ दर्ज करवाई है। लेकिन ये जुर्म भी है, एक तो जाहिर है गुनाह है या नहीं है, लेकिन हाँ, जुर्म तो है ना। जुर्म है। जो FIA की तहकीकात हैं उसमें तो ये है ना कि 20-25 बच्चे इन्होंने ये ऐसे ही किए हैं इस हाँ, असल में तो नहीं है ना, ये तो मल्टीपल केसेस है ना, वो उन तमाम केसेस की तफ्तीश करनी है। सही है। ये केस बिगड़ा हुआ है, मुमकिन है कुछ और बिगड़े हुए केसेस भी निकल आए। अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। तारिक मतीन हमारे साथ हैं। इंसानी स्मगलिंग का केस और सारिम बर्नी की दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद हो गई है, क्या इसमें अमेरिका का हाथ है, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो सारिम बर्नी गिरफ्तार हैं, ज़मानत भी मुस्तरद हो गई। आप देखिए सारिम बर्नी साहब की इस ज़मानत मुस्तरद होने के मामले में वो जो बच्ची है हया जी, उसके हवाले से ये जो तफ्तीश करने वाले हैं कह रहे हैं ये झूठ बोल रहे हैं सारिम बर्नी, और सारिम बर्नी साहब जो हैं उनके इस झूठ को साबित करने के लिए हमारे पास हया की जो वालदा है उनका भी बयान मौजूद है। अब ये तो हैं तफ्तीश करने वाले हुक्काम, FIA हमारे यहाँ का। सारिम बर्नी साहब का मज़ीद जिस्मानी रिमांड मुस्तरद हुआ था और इनको जेल भेज दिया गया था। ठीक है। अब इन्होंने दरख्वास्त ज़मानत दी, वो दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद हो गई है। कहा यह जा रहा है कि बड़ा प्रेशर है, पाकिस्तान के बाहर से प्रेशर है, अमेरिकी प्रेशर है, नहीं मतलब पाकिस्तान के सिस्टम पर, और सारिम बर्नी के खिलाफ काफ़ी कुछ है, इसलिए सारिम बर्नी इस वक्त जिस हाल में हैं इस हाल में हैं। सारिम बर्नी साहब के खिलाफ ये दरख्वास्त हमें क्या पता चला कहाँ से आई है, या ये शिकायत कहाँ से आई है? FIA को अमेरिका की जानिब से लिखा, अमेरिका की जानिब से बताया गया था। अब ये इनडायरेक्ट तो शायद दुरुस्त है, लेकिन ये एक्चुअली दुरुस्त नहीं है। अच्छा, यानी ये किसी कनेक्शन से जोड़ जाड़ के तो खबर दुरुस्त हो जाएगी कि FIA हुक्काम के पास अमरीकी शिकायत है, ठीक है, लेकिन एक्चुअली ये दुरुस्त नहीं है। मेरा एक सोर्स जो बहुत करीब है सारिम बर्नी साहब से भी, और वो सोर्स बहुत करीब है साथ में अंसार बर्नी साहब से भी, इस ख़ानदान से, और उस सोर्स का इन दोनों से जितना करीबी ताल्लुक़ है उतना ही करीबी ताल्लुक़ है FIA हुक्काम से भी। ठीक है। उस सोर्स ने जो बात बताई ना, वो बात इंतहाई नाकाबिल यकीन है, और मेरा उस सोर्स से मिलने वाली ख़बर की बुनियाद पर दावा है कि सारिम बर्नी को ख़ुद भी पता है। अच्छा, कि उनके साथ जो हो रहा है किसकी वजह से हो रहा है, वो किसकी वजह से हो रहा है, किसके कहने पर हो रहा है, क्यों हो रहा है। सारिम बर्नी कहाँ से वापस आ रहे थे जब एयरपोर्ट पे गिरफ्तार हुए? अमेरिका से। FIA को किसने कहा गिरफ्तार करो इनको? अमेरिका। तो अमेरिकी हुक्काम क्या है? मतलब जब वो बंदा वहां से आ रहा है, ठीक है, वो वहां पहुंचा, आपने घूमने घामने फिरने दिया, लेकिन जब वो वहां से एग्जिट कर रहे हैं ना, अथॉरिटीज एयरपोर्ट पे रोक लेंगी, ठीक है, आपने उसे अमेरिका के एयरपोर्ट पे रोका नहीं। अच्छा, उनकी ये लॉजिक है ना कि जो जुर्म है वो सरजद आपकी सरजमीन पे हुआ तो आप इस पर कार्रवाई करें। तो वहां पे रोका नहीं, यहाँ पे उसको जो है वो आपने गिरफ्तार करवा दिया है और उसके खिलाफ केस बन गया है। सारिम बर्नी साहब के खिलाफ ये केस इतने करीबी आदमी ने बनवाया है, इतने करीबी आदमी ने बनवाया है कि कोई सोच भी नहीं सकता। अच्छा, मैं नाम ले देता हूँ। ये टसल है, ये किसी और NGO वाले की टसल है, अगर आप ऐसे सोच रहे हैं तो ये किसी और NGO वाले की टसल इन अ वे तो है, लेकिन अगर कोई इसका वो डाले ना कि इसको आप डाल दें आलमगीर पे, किसी और पे, बराह रास्त ताल्लुक नहीं है उनका, जफर अब्बास पे या किसी और शख्स पे डाल दें, ठीक है, ऐसा भी नहीं है। सारिम बर्नी साहब के खिलाफ ये शिकायत जो है वो मैं नाम ले देता हूँ दर्ज करवाई है मेरे सोर्स के दावे के मुताबिक, यानी दर्ज नहीं करवाई, दर्ज करवाने तो खुद सामने आना होगा ना। अंसार अब्बासी साहब, अंसार बर्नी साहब खुद इसके पीछे हैं, अंसार बर्नी साहब खुद इसके पीछे हैं, और अंसार बर्नी साहब ने
ایک انٹرویو تھا اس میں بھی کچھ اس حوالے سے کچھ اس کے اشارے دیے تھے، اور ان دونوں کے تعلقات کچھ برس پہلے تک بہت اچھے تھے جیسے بھائیوں کے ہوتے ہیں، بڑے مثالی تھے. اب ان دونوں کے تعلقات جو ہیں وہ بالکل بھی مثالی نہیں ہیں، حالانکہ کافی وقت ہو چکا. انصار بنی صاحب جو ہیں وہ خود ان کے مطلب بڑے بھائی، خود اس این جی او کے اس کام سے وابستہ فلاحی کاموں سے اور سب کچھ، لیکن جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے انصار برنی صاحب موجود ہیں. میرے سورس کا یہ دعویٰ ہے، اور وہ سب کچھ کروایا. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ یعنی وہ تو انسانی بنیادوں پر کر رہے ہیں. دونوں بھائیوں کے درمیان چپقلش ہے، کچھ چیزیں ہیں، اور اس کی بنیاد پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اچھا، وہ سب یہ انسانی بنیادوں پر. اچھا، یہ سب کچھ سالم بنی صاحب کے جو الزامات ہیں یہ درست ہیں یا نہیں ہیں؟ یعنی آپ جو پوچھ رہے ہیں کہ انصار بنی صاحب یہ انسانی بنیادوں پہ کر رہے ہیں اور برداشت نہیں کروں گا بھلے بھائی ہی غلط ہے، تو یہ ایسا ہے نا کہ ان پر الزام ہے، اس کی درستی بھی ہو چکی ہے، تصدیق بھی ہو چکی ہے. انصار بنی صاحب جو ہیں وہ یہ انسانی ہمدردی، بڑے بڑے اصول، بھائی چاہے بھائی ہی غلط کیوں نہ ہو برداشت نہیں کروں گا، اس وجہ سے نہیں کر رہے. ان کو بھائی سے کچھ پرابلمز ہیں، یہ اس لیے کر رہے ہیں. اچھا، تو اس سورس کا یہ کہنا ہے، اور اس کا یہ کہنا ہے کیونکہ وہ دونوں کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہے کہ سالم بنی جو ہیں وہ غلطی کر گئے ہیں. سالم بنی مجرم نہیں ہے، گناہ گار نہیں ہے، یعنی انہوں نے جو کیا ہے اس میں ان کی غلطی ثابت ہو جائے گی کیونکہ ان سے غلطی ہو گئی ہے. یہ جو $3,000 فی بچہ بیچنے والی بات یا $25,000 فی بچہ بیچنے والی بات، یہ بات درست نہیں ہے. اچھا، جو وہ کام کر رہے تھے نیک نیتی سے کر رہے تھے، اس میں ممکن ہے کہ ان کو کسی جگہ ہاتھ میں 4 پیسے بھی آتے ہوں، لیکن کام نیک نیتی سے کر رہے تھے. اچھا، اور اس کام میں ان سے غلطی ہوئی ہے. یہ نیک نیتی کیسی ہے؟ اس بچی کے کیس میں انہوں نے یہ بتا دیا تھا کہ یہ بچی آرفن ہے، ٹھیک ہے، یتیم ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ بچی یتیم نہ نکلی. تو یہ ان سے غلطی ہوئی ہے، لیکن وہ جو کچھ بھی کر رہے تھے کہ وہاں والدین کو بچیاں جن کو چاہیے یا بچہ چاہیے ان کو مل جائے، اور یہاں جو فیملی ہے جو بہت ہی پسے ہوئے پسماندہ فیملیز ہوتی ہیں، والدین ہوتے ہیں، ان سے ایک اولاد، ان سے ایک ایسی بچی یا بچہ لے کر وہاں دے دیا جائے. تو یہ وہ کیس ہے. ایک خاص کیس میں جو سالم بنی صاحب کے پاس آیا، ہوا یہ کہ باپ نے بچی ان کو دی اور یہ کہا کہ اب میں نہیں سنبھال سکتا، میں نہیں پال سکتا، میں نہیں رکھ سکتا، اخراجات کیونکہ میں نے کر لی ہے دوسری شادی. ٹھیک ہے. اچھا، ماں جب علیحدہ ہو گئی تھی شوہر سے، جو اس بچی کی ماں تھی، تو اس نے بچیاں نہیں رکھی. باپ نے کر لی دوسری شادی، اور دوسری شادی پر وہ جو نئی بیوی تھی اس کی، وہ بھی رکھنے پر آمادہ نہیں تھی، تو اس نے ان کے حوالے کر دی. اب ان کو انہی چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا چاہیے تھا. ان سے غلطی ہوئی کہ انہوں نے ڈاکیومنٹس میں بچی کو آرفن ڈکلیئر کیا. اچھا، اب جب اس کو یتیم ڈکلیئر کیا ہے تو تو ہی باہر لے جا سکتے تھے نا. تو ہاں، تو یہ یتیم ڈکلیئر کرنے کے نتیجے میں یہ کام ہوا ہے، اور یہ اب ان کو نتیجہ بھگتنا پڑ رہا ہے. لیکن یہ جرم بھی ہے، ایک تو ظاہر ہے گناہ ہے یا نہیں ہے، لیکن جرم تو ہے نا. جرم ہے، اور اس غلطی کی سزا جو ہے وہ بھگت رہے ہیں. جو میرا سورس ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، اس کا یہ ججمنٹ ہے، چونکہ وہ بہت ہی بڑا نام ہے، صحیح ہے، اس کا بہت ہی قریبی تعلق ہے، تو اس سورس کا یہ ججمنٹ ہے کہ میں خود، اور وہ سالم بنی صاحب جتنا ہی بڑا نام ہے، صحیح ہے، بڑا مقبول نام ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ میں ان کو پرسنلی جانتا ہوں، میں یہ بتا سکتا ہوں آپ کو کہ یہ نیک نیتی سے کام کر رہے تھے. صحیح ہے. اس میں ان کا یہ نا بچے اسمگل کرنا، بچے بیچنا پیسے کے لیے کاروبار نہیں تھا، لیکن غلطی کر گئے ہیں اور اس کا نتیجہ بھگت رہے، اور بھگت رہے انصار بنی کی وجہ سے. اچھا، اپنے بھائی کی وجہ سے. لیکن جو FIA کی تحقیقات ہیں اس میں تو یہ ہے نا کہ 20-25 بچے انہوں نے یہ ایسے ہی کیے ہیں اسمگل. اصل میں تو نہیں ہے نا، یہ تو ملٹیپل کیسز ہے نا، ان تمام کیسز کی تفتیش کرنی ہے. صحیح ہے. یہ کیس بگڑا ہوا ہے، ممکن ہے کچھ اور بگڑے ہوئے کیسز بھی نکل آئے، اور اس کام کو انجام دیتے ہو ہمارے ہاں جو قانونی مسائل ہیں، جو خاندانی مسائل ہیں، جو لوگ کئی دفعہ اپنی شناخت بھی چھپانا چاہتے ہیں، اس طرح کے پرابلمز میں غلطی ہو گئی ہے، تو اس غلطی کا نتیجہ بھگت رہے ہیں، اور اندر سے بھگت رہے ہیں، فیملی کے اندر سے. انہوں نے خود مجرمانہ فیل نہیں کیا ہے. ناظرین، طارق متین تھے، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.